अभी 24 घंटे नहीं हुए थे 263वीं कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की प्रेस रिलीज को कि पेशावर हाई कोर्ट ने खड़ाक कर दिया। उस प्रेस रिलीज के अंदर हालिया इंतखाबात के नताइज के ऊपर एतमाद का इजहार किया गया था और ये तवक्को जाहिर की गई थी कि इन नताइज के बाद जो मामूली मामलात हैं उनको मुतलका फोरम के ऊपर उठाया जाएगा और अमूमी तौर पर मुल्क जमहूरियत की डगर पर चल निकलेगा। लेकिन आज पेशावर हाई कोर्ट ने तमाम मखसूस नशिस्तों के ऊपर हल्फ को मुअत्तल कर दिया है और उन्होंने कहा है कि जो 5-6 सवाल फ्रेम किए हैं इसके अंदर ये देखना है कि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल जो दूसरा नाम बन गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, क्या उनको ये नशिस्तें मिलनी चाहिए थीं। तकरीबन 77 के करीब कौमी असम्बली और सूबाई असम्बली की नशिस्तें जो हैं वो इसके ऊपर दाव पर लगी हुई हैं और 3 सूबाई असम्बलियों में और कौमी असम्बली के अंदर ये नशिस्तें अगर ये हाई कोर्ट का फैसला ना आता तो मुख्तलिफ जमातों में बट जाती। अब उसने इस बाँट को रोक दिया है, हाउस अमलन नामुकम्मल हो जाएगा। इसी तरीके की एक पिटीशन जो है वो अब लाहौर हाई कोर्ट के पास भी मौजूद है। तो लगता यूँ है कि जिन सीटों पर उम्मीद लगाई बैठी थी वो जमातें जो हाउस के अंदर मौजूद हैं, उनका ख्याल था कि चूँकि सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल का ये हक़ नहीं बनता, उन्होंने लिस्टें अपनी नहीं जमा करवाई, तो अब ये सीटें इनके पास आनी चाहिए। अब वो अमल तातुल का शिकार हो गया है। तो जो उम्मीद ज़ाहिर की जाती है इस निज़ाम के बारे में, उस उम्मीद के बारे में अब सवालिया निशान है। हमारे पास राना सनाउल्लाह खान मौजूद है, सदर मुस्लिम लीग नवाज़ पंजाब में से, और सेनेटर फैसल सब्ज़वारी साहब MKM पाकिस्तान। दोनों जमातें जो हैं वो मुस्तफ़ीद होती अगर पेशावर हाई कोर्ट का ये फैसला ना आता। उन दोनों को हम खुशामदीद कहते हैं। और प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में नाज़रीन अब सारा आलम हमें ज्वाइन करेंगे और फैसल करीम कुंडी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से। मौजू हम यही रखेंगे। राना साहब, आपको तो ज़ाहिर परेशानी हुई होगी कि अब एक ऐसा अमल जिसके ज़रिए आपने हाउस मुकम्मल करके उसके बाद सेनेट के इंतखाबात भी साथ लगे हुए हैं, सदर का इंतखाब भी मौजूद है, अब पेशावर हाई कोर्ट ने उस मामले को मुअत्तल कर दिया है, तो अफसोस हुआ आपको, दुख हुआ? नहीं, देखें, ये दुख और अफसोस की बात है नहीं। उसकी वजह ये है कि पाकिस्तान में जब से इलेक्शन हो रहे हैं या हम हिस्सा ले रहे हैं या उसके बारे में सूझबूझ रखते हैं, तो ये हर इलेक्शन के बाद ऐसे ही होता है। हर इलेक्शन के बाद धांधली का शोर गौवा होता है। जीतने वाला जो है वो हुकूमत में चला जाता है, जो हारने वाला है वो एहतजाज पे चला जाता है, और फिर ये ट्रिब्यूनल, ये अदालतें, ये स्टे ऑर्डर्स, ये अमल जो है ये फिर चलता रहता है। तो कभी बैठ के सब ने कभी इस मामले को हल करने की कोशिश नहीं। लेकिन राना साहब, ये धांधली का मामला नहीं है, ये मामला है इलेक्शन कमीशन के उस फैसले का जिसके जरिए ये 77 सीटें आप में और MKM में और पीपल्स पार्टी में को मिलनी थी, JUI समेत। ये उन सीटों का मामला है। धांधली के मामला तो अलग हैं। अब तो हाउस मुकम्मल नहीं है क्योंकि आप ओथ नहीं ले सकते जो आपके मखसूस मेंबरान हैं। चले, हाउस तो खैर मुकम्मल हो चुका है और हाउस अपना काम जो है वो कर रहा है। अगर चंद सीटें जो है वो शामिल हो जाती हैं तब भी ठीक है, नहीं होती तब भी ठीक है। लेकिन बहरहाल ये मामला है तो इलेक्शन से मुतल्लिका मामला ये है कि जहाँ तक इन सीटों का तल्लक है कि ये सुन्नी इत्तेहाद को मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए, तो इस बारे में जो लॉ है बड़ा क्लियर है। और एक कानून के अदना तालिब इल्म के तौर पे लीगली तो ये सीटें जो हैं अज़रूए कानून जो इस वक्त मौजूद है और वो आइनी प्रोविज़न जो इस वक्त मौजूद हैं, ये सीटें सुन्नी इत्तेहाद को किसी कीमत पे नहीं मिल सकती। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल वो जमात है जिसने इस जनरल इलेक्शन में हिस्सा ही नहीं लिया और वो ऑन रिकॉर्ड है। जो जमात जनरल इलेक्शन में हिस्सा ना ले उसे ये सीटें नहीं मिल सकती। लेकिन बारह राना साहब, जो इस वक्त आपके पॉइंट ऑफ व्यू सर आंखों पर, लेकिन जो पेशावर हाई कोर्ट के सवालात हैं उनमें से एक बड़ा वाज़ेह सवाल ये भी है कि क्या इलेक्शन कमीशन आइन और इलेक्शन एक्ट की गलत तशरीह तो नहीं कर रहा। तमाम मामला उनकी नज़र से गुजरे होंगे, 22 पेज पर मबनी जो फैसला है वो भी उन्होंने पढ़ा होगा, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने सवाल फ्रेम किए। अगर मैं ये बहस को किसी और जाविये की तरफ लेके जाऊँ, राना साहब, पेशावर हाई कोर्ट के पिछले फैसलों के ऊपर आपकी जमात को बहुत एतराज़ रहा, दूसरी जमातों ने भी सवाल उठाए, और लगता यूँ है कि पेशावर हाई कोर्ट ऐसे फैसले कर रही है तसलसल के साथ जिसमें भले PTI के सिंबल की बहाली का मामला हो, ज़मानतों की मनसूखी का मामला हो या बेल देने का मामला हो 9 मई के केसेस के अंदर, और दर्जनों ऐसे फैसले हैं तो PTI को फेवर करते हैं। तो ये तसव्वुर उभर रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली
اور خیبر پختونخوا کے اندر عدالت جو ہے وہ بنیادی طور پر اس تمام نظام کے خلاف برسر پیکار ہے. یہ ایک امپریشن آ رہا ہے. میں ذرا آپ کا ویو جانا چاہوں گا. جی یہ امپریشن جو ہیں یہ مختلف جگہوں سے مختلف انداز میں جو ہے وہ آتے رہے ہیں. سپریم کورٹ میں بھی ایک فیصلہ ہوا تھا جسے پوری لیگل فرٹرنیٹی نے برادری نے یہ کہا کہ اٹ اماؤنٹس ٹو ری رائٹ دی کانسٹیٹیوشن، اور انہوں نے جو ہے وہ فیصلہ ایسا کر دیا کہ جی اگر یہ ہوگا تو ووٹ گنا بھی نہیں جائے گا اور آدمی جو ہے وہ ڈی سیٹ بھی ہو جائے گا اور ووٹ جو ہے وہ گنا بھی نہیں جائے گا. تو اسی طرح سے جو لاہور ہائی کورٹ ہے وہاں سے بھی جو ہے وہ کچھ فیصلے ایسے آتے رہے ہیں، اور وہاں پہ بھی جو اعلیٰ عہدوں پہ بیٹھے صاحبان ہیں ان کی کوئی عزیز داریاں اور ان کی کوئی قریبی رفاقت اور قربت جو ہے وہ کچھ ایسے لوگوں سے رہی ہے یا اس کے بارے میں بات ہوتی رہی ہے. تو یہ چیزیں تو ہیں، اس میں تو اب کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ اس قسم کے فیصلے جن کو ادروائز جو ہے وہ انٹرپریٹ کیا جا سکے وہ لاہور ہائی کورٹ سے بھی آئے ہیں، پشاور ہائی کورٹ سے بھی آئے ہیں، سپریم کورٹ سے بھی آئے ہیں، اور پھر بعد میں وہ ایک مخصوص بینچ جو ہے جب وہ ہٹ گیا تو پھر وہ فیصلے آنے بند بھی ہو گئے. تو یہ ساری چیزیں تو لیکن رانا صاحب یہ ایک سیٹ بیک تو ہے. دیکھیں اگر کورٹس کی طرف سے اس قسم کے فیصلے آتے ہیں اور اب لاہور ہائی کورٹ کے اندر نہ جانے اس پٹیشن کا کیا ہوتا ہے، اگر انہوں نے ہیئرنگ کے لیے لگا لی ہے تو پھر دیکھتے ہیں کہ وہ اپنی جورسڈکشن کا معاملہ پہلے طے کرتے ہیں یا اسی طریقے سے وہاں پر بھی یہی سوال اٹھایا جاتا ہے. ایک سیٹ بیک تو ہے یہ جانتے ہوئے کہ مثلا آج جو تحقیقاتی ادارہ ہے پلڈیٹ اس نے موجودہ انتخابات کو آلریڈی پچھلے تمام انتخابات جو حالیہ ہوئی ہیں اس کے اندر سب سے کم نمبر دیے ہیں شفافیت کے حوالے سے. تو جب ایسا امپریشن بنتا ہے اور آپ کے پرانے اہلائے جس طرح مولانا فضل الرحمان ہیں وہ اب تو گلا پھاڑ پھاڑ کے کہہ رہے ہیں کہ برے طریقے سے دھاندلی ہوئی ہے اور ہم اس کو نہیں مانتے ہیں اور یہ اسٹیبلشمنٹ کا کارنامہ ہے. تو اس نظام کے تحت اس الزام کے تحت آپ نے اب نظام حکومت چلانا ہے تو اٹس اے بگ چیلنج کہ نہیں؟ نہیں تو 2013 کا الیکشن جسے بعد میں سپریم کورٹ کے ایک انکوائری کمیشن نے کہا کہ نہیں یہ سمپل ارریگولیرٹیز تھیں، کوئی اس میں ایسا جو ہے وہ پلاننگ دھاندلی نہیں ہوئی، کوئی پینشنز وغیرہ جو ہے وہ نہیں لگے. پھر الزام لگانے والوں نے بھی کہا کہ ہمارا یہ سیاسی بیانیہ تھا. تو کیا اس وقت جو شور مچا وہ آج اس سے زیادہ ہے؟ نہیں. رانا صاحب آج اس سے زیادہ ہے. صدر اس پہ بات کر رہا ہے، نہیں زیادہ بات کر رہی ہیں جی. اس وقت تو لانگ مارچز ہو رہے تھے اس وقت. آج شور زیادہ ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ 2013 سے کمپیئر کر کے آپ اس کو کیا کہہ رہے ہیں کہ اتنا بڑا معاملہ نہیں ہے. نہیں 2013 میں تو لانگ مارچز ہو رہے تھے، 2013 میں تو جو ہے وہ دھرنے ہو رہے تھے، 2013 میں تو مارا ماری ہو رہی تھی. ادھر اپنا اسلام آباد میں کیا ہو رہا تھا؟ پورا سال جو ہے وہ 2014 کا وہ اسی معاملے میں گزر گیا. لیکن وہ تو اسٹیبلشمنٹ اور آپ کی لڑائی ہو رہی تھی نا. آج تو اسٹیبلشمنٹ آپ کے ساتھ نہیں دیا. وہ اسٹیبلشمنٹ اور آپ کی لڑائی کا نتیجہ تھا. ان کا تعلق الیکشن سے کم تھا. اب تو اسٹیبلشمنٹ بھی آپ کے ساتھ کھڑی ہے، اس کے باوجود بھونچال ہے نظام میں. یہ بڑا فرق ہے. نہیں دیکھیں اب اس میں یہ ہے کہ یہ کام تو اچھا. اس کے بعد 2018 میں کیا ہوا؟ 2018 میں فارم 45 اور 47 کا جھگڑا اس لیے نہیں پڑا کہ فارم 45 تیار کرنے سے پہلے ہی جو ہے وہ پولنگ ایجنٹس کو باہر نکال دیا گیا. تو اس وقت بھی ہم نے سارا کچھ ہی جو ہے وہ ہر چیز سامنے رکھی. اس کے بعد وہ RTS کا سامنے رکھا. لیکن اس وقت یہ لوگ کیا کہہ رہے تھے؟ اس وقت کہہ رہے تھے کہ جی دیکھیں وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کی لڑائی تھی. قانون ہے، آئین ہے. میں اس پوائنٹ کو لیبر نہیں کرنا چاہتا، نہ ہی میں اس معاملے کو اس کی اہمیت سے زیادہ بیان کرنا چاہتا.